आधी रात का वक्त था। एक साया पुलिस से छुपता छुपाता एक पुराने मकान में दाखिल हुआ। इस शहर का बदनाम नकबजन जमील था। उसकी गिरफ्तारी पर 25,000 रुपए का इनाम मुकर्रर था। थोड़ी देर पहले वो सेठ आदिल की कोठी में चोरी की नीयत से दाखिल होना चाहता था कि गश्त करती हुई पुलिस ने उसे देख लिया। वो पुलिस को धोखा देकर उस पुराने मकान में आ गया था। अब उसके छुपने के लिए एक ऐसी जगह तलाश कर ली थी जहां उसे कोई ना देख सके। अचानक एक कमरे से रोने की आवाज सुनाई दी। यह आवाज एक औरत की थी। वो कह रही थी, अल्लाह के वास्ते मेरे बेटे को बचाओ, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं भी जिंदा नहीं रहूंगी। डॉक्टर ने उसके ऑपरेशन के लिए 20,000 रुपए की रकम का बंदोबस्त करने को कहा है। तुम तो जानती हो मेरे पास इतनी रकम नहीं है। एक मर्दाना आवाज आई, तुम कोशिश करो, शायद किसी दोस्त से उधार मिल जाए। औरत की आवाज सुनाई दी, मुसीबत के वक्त कोई दोस्त भी काम नहीं आता। मैंने हर जगह कोशिश करके देख लिया है। रेहान मेरी भी औलाद है, मैं खुद भी बहुत परेशान हूं। तुम दुआ करो, शायद अल्लाह कोई सबब बना दे। चाहे कुछ भी करो, चोरी करो या डाका डालो, मुझे बेटे की जिंदगी चाहिए। औरत मुसलसल परेशानी के आलम में बोलती जा रही थी। जमील ये गुफ्तगू सुनकर माजी की यादों में खो गया। 10 साल पहले वो एक मामूली मजदूर था। मेहनत मजदूरी करके अपना और अपने बच्चों का पेट पालता था। उसकी बीवी सलमा एक साबिर और शाकिर औरत थी। दोनों मियाँ बीवी तंगदस्ती में भी अपने अकलौते बेटे आसिम के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। एक दिन जमील मजदूरी करके घर वापस आया तो मालूम हुआ कि आसिम शदीद बुखार में मुब्तला है। जमील फौरन आसिम को करीबी डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने आसिम का मुआयना किया, उसे नमूनिया हो गया है। डॉक्टर ने जमील को दवाएं लिख कर दी। जमील के पास डॉक्टर की फीस अदा करने के बाद दवाओं के लिए मजीद पैसे न थे। उसकी बीवी बेटे की हालत देखकर मुसलसल रोए जा रही थी। परेशानी के आलम में जमील को और तो कुछ न सूझा, बस चोरी करने का ख्याल आया। चोरी का इरादा करके घर से निकला। वो एक आलीशान कोठी में दाखिल होना ही चाहता था कि पुलिस ने देख लिया। वो पुलिस की गिरफ्त में आए बगैर सीधा अपने घर पहुंचा, मगर उस वक्त बहुत देर हो चुकी थी। घर का मंजर इंतहाई कर्बनाक था। बर वक्त दवाई ना मिलने की वजह से आसिम का बुखार शदीद हो गया था, इतना शदीद कि वो कुछ देर पहले इंतकाल कर चुका था। जमील के सामने अब उसके बेटे की लाश पड़ी थी। दूसरी तरफ उसकी बीवी सलमा दीवारों से सर टकराकर खुद को लहूलुहान कर चुकी थी। इसी सदमे की वजह से सलमा का भी इंतकाल हो गया। जमील के लिए वो लम्हे इंतहाई अजियतनाक थे। उसने पैसों के लिए गलत रास्ता इख्तियार करना चाहा था। शायद इस अमल की सज़ा थी। उसी वक्त पुलिस भी उसे ढूंढते हुए वहां पहुंच चुकी थी। जमील अब पुलिस की तहवील में था। जमील ने बेगुनाही का यकीन दिलाने की कोशिश की और पुलिस को बताया कि उसके बेटे की बीमारी के इलाज के लिए उसके पास रकम नहीं थी, इसलिए वो ये कदम उठाने पर मजबूर हुआ। गिरफ्तारी के बाद जमील को सिर्फ इतनी मोहलत दी गई कि वो अपनी आंखों से बीवी और बच्चे को दफन होता देख सके। इस मौका पर उसके चंद रिश्तेदार और मोहल्ले के अफराद भी मौजूद थे। हर आंख अश्कबार थी, लेकिन कोई भी जमील की मदद नहीं कर सका। पुलिस जमील को अपने साथ ले गई। अदालत में जुर्म साबित होने पर उसे 6 माह की कैद की सजा सुनाई गई। रिहाई के बाद बदकिस्मत जमील पेशावर चोर बन गया। वो ये सोच चुका था कि चोरी और डाके को अपना पेशा बनाएगा और इस तरह मुआशरे से इंतकाम लेगा, लेकिन वो ऐसा नर्म दिल वाक़े हुआ था कि उसने आज तक किसी गरीब को तंग नहीं किया था। वो अमीरों और वडेरों के घर चोरी करता। जमील जब ख्यालों की दुनिया से वापस आया तो उसने कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। अंदर से दरवाजा खुला।
کمرے میں موجود میاں بیوی اسے دیکھ کر خوفزدہ ہو گئے۔ پھر مرد ہمت کر کے بولا، دروازہ تو بند تھا، تم آخر اندر کیسے آ گئے؟ تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ میں دیوار پھلانگ کر اندر داخل ہوا ہوں، جمیل نے بتایا۔ تو تم کوئی چور یا ڈاکو ہو؟ لیکن ہمارے گھر میں تو کوئی قیمتی چیز موجود نہیں، عورت ہکلاتے ہوئے بمشکل بولی۔ جمیل نے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ اب تو وہ زیادہ ڈر گئے۔ ریحان شدید بخار کی وجہ سے نیم بے ہوش ہو چکا تھا اور اسے فوری علاج کی ضرورت تھی۔ جمیل نے انہیں اپنی بیوی اور بیٹے کی موت کی ساری کہانی سنائی۔ جمیل سے کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد دونوں میاں بیوی کا خوف دور ہوا۔ دونوں کی کہانی ایک جیسی تھی۔ جمیل چاہتا تھا کہ ان پریشان حال میاں بیوی کی مدد کرے اور ان کی زندگی تباہ نہ ہو جیسے میری زندگی تباہ ہوئی تھی۔ یہ سوچ کر جمیل نے کہا، تم مجھے گرفتار کرو، میری گرفتاری پر 25,000 روپے انعام مقرر ہے۔ اس رقم سے تم اپنے بیٹے کا علاج کروا لینا۔ میرے ساتھ زیادہ بحث مت کرنا، اسی میں میری خوشی ہے۔ ہم تمہیں گرفتار کیسے کروا سکتے ہیں؟ وہ شخص بولا، ہم اتنے ظالم نہیں کہ اپنے بیٹے کے علاج کی خاطر تمہیں پولیس کے حوالے کر دیں۔ ابھی وہ باتیں کر رہے تھے، دروازے پر دستک ہوئی۔ باہر یقیناً پولیس ہے، جمیل نے کہا۔ تم چھت پر چلے جاؤ اور پائپ سے لٹک کر یہاں سے بھاگ جاؤ، عورت نے ہمدردانہ لہجے میں کہا۔ مرد نے بھی تائید میں سر ہلا دیا۔ جمیل کے اندر بدی کے تاریک بادل چھٹ گئے تھے۔ اس کے اندر کسی کے کام آنے کا جذبہ پوری طرح جاگ گیا تھا۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے اس نے اپنے من میں ڈوب کر سراغ زندگی کو پا لیا ہے۔ لہٰذا اس نے کمرے سے نکل کر باہر کا دروازہ کھول دیا۔ پولیس اندر داخل ہوئی اور اسے گرفتار کیا۔ پولیس نے ضروری کارروائی کے لیے اس مرد کو بھی ساتھ لے لیا۔ جمیل نے اسے چپ رہنے کو کہا اور اعلیٰ افسروں کے سامنے فرضی کہانی سنا دی۔ ایک پولیس اہلکار نے مرد کا نام اور پتہ نوٹ کر لیا۔ اس مرد نے اپنا نام خالد بتایا تھا۔ جمیل کی جیب میں اس وقت 2,000 روپے موجود تھے۔ اس نے یہ رقم خالد کو دیتے ہوئے کہا کہ اس سے وہ اپنے بچے کا ابتدائی علاج کروائے اور انعام کی رقم ملتے ہی کسی اچھے ہسپتال لے جا کر دکھائے۔ جمیل کو عدالت سے سزا سنا کر جیل بھیج دیا گیا۔ کچھ دنوں بعد اس انعام کی رقم بھی خالد کو مل گئی۔ خالد نے اپنے بیٹے کو ہسپتال میں داخل کروا دیا، جہاں مناسب دیکھ بھال اور علاج معالجے کے بعد وہ تیزی سے صحت یاب ہونے لگا۔ جمیل بہت خوش تھا کہ اس کی وجہ سے ایک گھر تباہی سے بچ گیا، ورنہ ہو سکتا تھا کہ جمیل کی طرح خالد بھی اپنے بیٹے کی زندگی بچانے کے لیے کوئی ناجائز طریقہ استعمال کرتا اور اس کا حشر بھی جمیل جیسا ہوتا اور وہ جرم کے راستے پر چل پڑتا۔ خالد اور اس کی بیوی اپنے محسن جمیل کو نہیں بھولے تھے۔ وہ باقاعدگی سے اسے ملنے جیل جایا کرتے تھے۔ صحت یاب ہونے کے بعد ننھا ریحان بھی ان کے ساتھ ہوتا تھا۔ جمیل کے دل کی دنیا مکمل طور پر تبدیل ہو چکی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ رہا ہونے کے بعد اپنے ہاتھوں سے محنت مزدوری کر کے حلال روزی کمائے گا اور لوگوں کی خدمت کو اپنا اولین فرض سمجھے گا۔ شکریہ۔